शहरियार अफरीदी साहब, आपके साथ क्या हुआ? आप तो पहले भी 2 दफा वोट डाल चुके हैं, तो आपको नहीं पता था कि वोट कैसे डालना है? अस्सलाम वालेकुम इमरान, सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी, मेरे ख्याल में शुक्रिया था, उन्होंने कर दिया मेरा सवाल पूछने का जवाब। अभी हम कोशिश करेंगे दोबारा राब्ता हो जाए तो शहरियार अफरीदी साहब का जवाब हमें मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम इमरान, थैंक यू सो मच। सबसे पहले आपका शुक्रिया इमरान। आज की जब वोट की बात है तो मैं पूरी कौम के सामने कुछ चीजें रखना चाहता हूं, और आप और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज और की स्टेक होल्डर्स, ताकि ये चीज पूरी कौम के सामने क्लियर हो। इमरान, मुझे काफी दिनों से मेरी तबीयत ठीक थी नहीं। कल प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक इवेंट था जिसमें हफीज शेख साहब ने, फौजिया बहन ने और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर साहब ने तकरीर की, तो मुझे मिग्रेन था और खाने के बाद इन्होंने तमाम मेंबरान को बताना था वोटिंग का तरीका, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सका। आज जब मैं सुबह पार्लियामेंट हाउस गया हूं तकरीबन 12 बज के कुछ मिनट पे, पहले मैंने मीडिया के साथ एंगेज किया, उसके बाद अपने चैम्बर में गया। चैम्बर के बाद जब नीचे मैं पार्लियामेंट के अंदर गया तो सबसे पहले सबसे मिलने के बाद जब मैं नीचे खड़ा हुआ और मैंने बैलेट लिए पिंक और वाइट, तो जब मैं ऊपर वोट जहां पे आप जाते हैं अमूमन प्रेसिडेंशियल और जब वोट आपने डालना होता है और सेनेट के, तो मेरे ज़हन में ये था कि वो वहां पे जो स्टाफ है और इलेक्शन कमीशन वहां सामने प्रोसेस होगा, मैं उनसे पूछ लूंगा, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक थी नहीं। वहां जब मैंने उनसे पूछा कि मुझे ये बताएं यहाँ पे स्टैंप नहीं है, पेन से मैंने साइन करना है या टिक लगाना है, मैंने 2 दफा पूछा उनसे। उन दोनों साहिबान ने एक लेफ्ट और राइट पे मुझे रिस्पॉन्ड नहीं किया। मैंने वहां पे दोनों पे साइन किया, अगेंस्ट हफीज शेख और फौजिया साहिबा मेरी बहन के आगे साइन किया। मैं सीधा आया, अभी मैंने वोट कास्ट नहीं किया। मैंने प्रिजाइडिंग ऑफिसर से कहा कि सर आई नीड योर गाइडेंस, मुझे ये बताएं कि स्टैंप लग तो नहीं था, ये पेन पे मैंने साइन करना था, नाम लिखना था या टिक मार्क करना था, आई नीड योर गाइडेंस। 2 दफा मैंने ये पूछा, उन्होंने मुझे जवाब नहीं दिया। मैंने जैसी वोट कास्ट किया, मैं नीचे आया, अली मोहम्मद खान से मैंने पूछा, उसने कहा यहाँ तो डिजिट लिखना था। मैं दोबारा अपने मुराद सईद और आमिर डोगर और अली मोहम्मद खान, मैं सीधा प्रेजाइडिंग ऑफिसर के पास गया। मैंने कहा सर मुझे ये बताइए कि मैंने आपसे उस वक्त गाइडेंस मांगी थी, तो इतने में सामने जरदारी साहब थे, तो जरदारी साहब को वो गाइड कर रहे थे। उन्होंने मुझे कहा कि आपने वोट डाल दी है, अब कुछ नहीं हो सकता। मैं सीधा प्राइम मिनिस्टर साहब के चैम्बर में गया। प्राइम मिनिस्टर साहब को मैंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब मुझसे ये गलती हो गई है, मैंने तो साइन कर लिया है। वहां पे शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर और बाकी मिनिस्टर्स भी बैठे थे। मुझे प्राइम मिनिस्टर ने कहा डू नॉट वरी, जल्दी से आप इस तरह करो, एप्लीकेशन लिखो। मैंने प्रिजाइडिंग ऑफिसर को एप्लीकेशन लिखी, उसमें तमाम चीजें बताई। जब मैं दोबारा आया उसी तरह जरदारी साहब वहां पे खड़े थे, उनको उन्होंने दोबारा वोट डालने का भी सब कुछ दिया, उनको आधा घंटा पूरा गाइड भी करते रहे। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा सर आपसे मैंने मदद मांगी, आपका काम था वोटर को एजुकेट करना, गाइड करना, मैं अक्ले कुल नहीं हूं, आपसे मैं मदद मांग रहा था। उन्होंने कहा कि नहीं, हम ये आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट करते हैं और 5 बजे के बाद आप दोबारा आके वो हम आपके डिसाइड करेंगे कि क्या करना है। मैं दोबारा बाहर आया, ये कोई 12:40 से लेकर ये चीज चल रही थी, तो मैं दोबारा बाहर, मैंने फोन किए लॉयर से आगे पीछे, तो उन्होंने मुझे कहा कि आप इस तरह करें, इसमें दोबारा उनसे रिक्वेस्ट करें कि जी 5 बजे तो पोलिंग खत्म हो जाएगी, 5 बजे से पहले ये डिसीजन ले ले ताकि आपको वोट कास्ट करने का मौका मिले। मैं दोबारा आया और मैंने वो चीज लिख की थी, उन्होंने कहा कि अब नहीं हो सकता। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब के पास आया, मैं कहा प्राइम मिनिस्टर साहब, आधा घंटा उन्होंने जरदारी साहब को दिया, वो कह रहे थे मेरे हाथ हिल रहे हैं, उनको मौका मिला। खैबर पख्तूनख्वा में 13 के 15 मेंबरान जिन्होंने गलती की उनको दोबारा वोट का, ये मुझे वोट का हक क्यों नहीं दिया गया? और मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब, मेरा ऑनेस्टली मुझे कार्डियक अरेस्ट हो जाएगा। उन्होंने मुझे कहा कि बिल्कुल आप परेशान मत हो, यू आर माई लॉयलिस्ट, बिल्कुल फिक्र नहीं करो। और उन्होंने मेरी पूरी बात सुनी और उन्होंने मुझे कहा कि आप दोबारा प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब से बात करें। मैं आमिर डोगर साहब
یہ ہم دوبارہ آئے, پھر میں نے پریزائڈنگ آفیسر سے ریکویسٹ کی, اس وقت وہ نماز کے بریک میں تھے, میں نے کہا آپ کا کام ہے ہمیں ایجوکیٹ کرنا, اور مجھ میں یہ مورل کریج ہے کہ پورے پاکستان کے جتنے پارلیمنٹیرینز ہیں اگر کسی نے ووٹ دیا نہیں دیا, یہ مجھ میں مورل کریج, اللہ اور اللہ کے محبوب کہتے ہیں سچ کہو. میں نے وہاں سچ کہا, میں نے غلطی کی, لیکن غلطی اس سے پہلے میں نے ان کی گائیڈنس مانگی, انہوں نے مجھے گائیڈنس نہیں دی, پہلے 2 ممبران نے, پھر مجھے پریزائڈنگ آفیسر نے, اور اس کے بعد میں پرائم منسٹر صاحب کے پاس گیا. میں بھاگنے والوں میں نہیں ہوں, میں نے بالکل فیس کیا, اور آج بھی آپ کے پروگرام میں اوپنلی یہ چیز بتا رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن کی اپروچ ڈیول اپروچ تھی, انہوں نے باقی سب کو موقع دیا, اگر نیشنل اسمبلی میں وہ زرداری صاحب کو موقع دے سکتے تھے, میں نے تو ووٹ کاسٹ نہیں کیا تھا. نہیں تو آپ اب کس فورم پہ جائیں گے؟ آپ کوئی فورم استعمال کریں گے؟ آپ ایک سیکنڈ سر, آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو آدھا گھنٹہ دے رہے ہیں, آپ کا قانونی حق, آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا قانونی حق آپ سے چھینا گیا, آپ اپنے قانونی حق کے لیے اب کون سا دروازہ کھٹکھٹائیں گے؟ ایک تحریک انصاف جو تمام بلاؤں کا مقابلہ کر رہی ہے, اس سائڈ پہ کھڑا ہوں. یعنی یہ ڈیول سٹینڈرڈز کیوں ہیں؟ یہ مجھ میں مورل کریج ہے, اور میں منطقی انجام تک اس کو لے کے جاؤں گا, کیونکہ اٹس ناٹ اباؤٹ شہریار, اٹس اباؤٹ دا پارلیمنٹ, اٹس اباؤٹ دی اوور آل پارلیمنٹ کی جو اوور آل سیلف ریسپیکٹ ہے, ان کی جو کریڈیبلٹی ہے. آج میں نے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جنگ میں نے انشاءاللہ آگے آخری حد تک پہنچانی ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ مجھے, آپ میرے نثار چیمہ صاحب میرے کشمیر کمیٹی کے ممبر ہیں, مجھے 7 سال 5 ماہ پارلیمنٹ میں ہو گئے ہیں, جتنا بھی ہوا, اور پچھلی دفعہ جو 20 MPs نکالے گئے تھے اس کمیٹی کا ممبر تھا میں, شروع سے لے کر اب تک پورے پرائم منسٹر سے آپ پوری پاکستان تحریک انصاف کی ٹاپ نوچ. نہیں, آپ کی لائلٹی کے اوپر ہم بات نہیں کر رہے تحریک انصاف کے ساتھ سر, وہ دیکھیں وہ آپ کا اور تحریک انصاف کا انٹرنل معاملہ ہے. ہم تو یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ ایکچولی آپ کے ساتھ ہوا کیا, ہم یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ ایکچولی آپ کے ساتھ ہوا کیا. آپ نے یہاں پہ گائیڈ کیا کہ آپ کے ساتھ ایک ایشو ہوا, آپ کے ساتھ ایک ایشو ہوا, اور دیکھیں مدد مانگنی چاہیے, آپ نے مدد ہی نہیں دی. اگر آپ نے, دیکھیں ایک تو تاثر یہ بنتا ہے کہ اگر آپ نے اپنا ووٹ بیچا ہوا ہوتا تو آپ رولا ڈالنے کے بجائے چپ کر کے جا کے بیٹھ جاتے. تو آپ نے جو شور وہ اسی لیے مچایا کہ آپ سے غلطی ہو گئی. اب اس غلطی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہر فورم پہ لے کر جائیں گے اور ہر جگہ پہ جا کے آپ الیکشن کمیشن کو اکاؤنٹیبل کرنے کی کوشش کریں گے. شہریار افریدی صاحب, آپ نے موقف دیا, آپ کا بہت شکریہ, لیکن شکر ادا کریں آپ اللہ کا کہ آپ کا امیدوار زیادہ ووٹوں سے ہارا ہے. اگر کہیں وہ 1 ووٹ سے ہارا ہوتا تو یہ سارا کچھ آپ کے کھاتے میں پڑ جاتا. شہریار افریدی صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا.